जब मैंने ये हदीस पढ़ी थी, क्योंकि मैं अभी खाना अपनी फ्रेंड्स का करने का सोच रही थी, तो जैसे ही मैंने ये पढ़ी तो मैंने सोचा ओ नहीं, अब मैंने इनविटेशन जो देना है, मैंने ये नहीं कहना कि लंच है या डिनर है, अब मैंने इस तरह से इनविटेशन देना है कि कोई भी, फॉर एग्जांपल हम सूरत अल बकरा से स्टार्ट करते हैं तो हम पहली 10 आयात हैं तो एक एक फ्रेंड को एक एक आयत दे देंगे कि चलो इस पे हम डिस्कस करेंगे, साथ खाना भी खाएंगे, साथ फन भी करेंगे, साथ हम डिस्कशन भी करेंगे, क्योंकि इसका अजर देखें कितना बड़ा है ना। कि सही मुस्लिम की हदीस है 2701, हज़रत अबू सईद खुदरी रदी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं कि एक दफ़ा हज़रत मुआविया रदी अल्लाह अन्हु जो थे वो मस्जिद में तशरीफ़ लाए, तो कुछ लोग बैठे हुए थे, तो ये उनके पास गए और जाके कहा, उनसे पूछा कि यहाँ तुम किस लिए बैठे हो। कि होता है ना कि जब हम किसी को देखते हैं तो कहते हैं क्या कर रहे हो, बिल्कुल वही बात कि किस लिए बैठे हुए हो। उन्होंने कहा कि हम अल्लाह का जिक्र करने के लिए बैठे हैं। तो हज़रत मुआविया रदी अल्लाह अन्हु ने कहा कि क्या तुम अल्लाह की कसम खा के ये कहते हो कि तुम अल्लाह का जिक्र करने के लिए बैठे हो। अब गौर कीजिएगा इस बात पे, क्योंकि बड़ी अजीब सी बात लगती है कि उन्होंने जब कहा था तो इन्होंने कहा कि क्या अल्लाह की कसम खा के बताते हो कि तुम यहाँ पे बैठे हो। तो उन्होंने कहा कि हाँ, हम खालिस अल्लाह के जिक्र करने के लिए यहाँ पे बैठे हैं। तो अमीर मुआविया ने क्या कहा था उन्हें कि देखो, मैं तुम्हें इसलिए नहीं ये कह रहा कि तुम अल्लाह की कसम खा के बताओ, क्योंकि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते सुना था कि एक दफ़ा वो किसी जगह पे आए तो कुछ लोग बैठे हुए थे, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी उनसे यही बात पूछी थी कि तुम क्या कर रहे हो यहाँ पे। तो उन्होंने कहा कि हम अल्लाह का जिक्र कर रहे हैं। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क्या तुम अल्लाह की कसम खा के ये कह सकते हो, मतलब कि तुम वाकई खालिसतन अल्लाह का जिक्र करने बैठे हो। तो उन्होंने कहा कि हाँ। तो फिर रसूलुल्लाह ने कहा कि खुदा की कसम, मैं इसलिए नहीं तुम्हें ये बात कह रहा हूँ कि मुझे कोई शक है कि तुम झूठ बोल रहे हो, मैं सिर्फ इसलिए कह रहा हूँ कि जिब्राइल अलैहिस्सलाम इस वक्त नाजिल हुए वही लेकर, और उन्होंने मुझे क्या बतलाया, ये गौर कीजिए कि उन्होंने मुझे कहा कि अल्लाह सुब्हाना ताला तुम लोगों पर फरिश्तों के सामने फ़ख्र कर रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, वो जितने लोग बैठे हुए थे तो अल्लाह सुब्हाना ताला ऊपर उनका जिक्र कर रहे थे। तो इसलिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि तुम आखिर क्या, मतलब कसम खा के बताओ कि मतलब तुम कोई और चीज़ तो नहीं कर रहे हो कि जिसका अल्लाह इतनी अजर दे रहा है, ये मतलब उस सेंस में वो पूछ रहे थे ना। तो इसलिए जब भी आप कभी इकट्ठे होते हो तो अपना मकसद एक रख लो कि हमने अल्लाह का जिक्र अदा करना है। क्यों करना है अल्लाह का जिक्र? ताकि अल्लाह सुब्हानहू तआला का शुक्र अदा करें कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हमें ये नेमत जो अता की है ना, दीन की नेमत अता की है, इससे बड़ी नेमत हमें और क्या अता कर सकते हैं। तो बहुत प्यारी हदीस थी, मैंने सोचा कि आप लोगों ने कोई पार्टी, लेकिन इंशाल्लाह जी देखते हैं अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इसमें हमारी क्या रहनुमाई की है। अब देखिए हम लास्ट क्या पढ़े थे कि अल्लाह सुब्हानहू तआला रसूलों के बारे में, नबियों के बारे में हमें बता रहे हैं कि उनको भेजने का मकसद क्या था। और अल्लाह सुब्हानहू तआला बार बार ये भी हमें बताते हैं कि उन्हीं में से जिस जगह पे अल्लाह सुब्हानहू तआला के, जैसे हज़रत इब्राहीम, हज़रत लूत अलैहिस्सलाम, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, और ये सारे नबी का जो जिक्र होता है कि वो उन्हीं लोगों में से उठाए थे। और वो बार बार लोगों के क्वेश्चन पे ये कहते थे कि हम तुम्हारी ही तरह के बशर हैं, अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हम पे एहसान किया और हमें अल्लाह सुब्हानहू तआला ने नबूवत दी है और हम अल्लाह सुब्हानहू तआला का पैगाम तुम तक पहुंचा रहे हैं। अब आज के ज़माने में आप और मैं जो हम देखेंगे तो हमें ये कैसे समझ आएगा, क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लास्ट प्रॉफिट थे। पहले क्या होता था, देखिए जैसे हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में मुश्किल से 500 साल का फ़र्क था, लेकिन अब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हम में देखें कितने सालों का, ऑलमोस्ट 1450 साल का फ़र्क हो गया ना। तो उसके रसूलुल्लाह क्योंकि लास्ट प्रॉफिट थे, तो उसके बाद ये जो दावा का काम था ये किसने करना था? क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने मुसलमानों को ये बताया, पहले अहले किताब को अल्लाह सुब्हानहू तआला ने ये हुक्म दिया था कि वो अल्लाह का पैगाम दूसरों तक पहुंचाए। क्या पैगाम देना था? कि अल्लाह की पहचान बताए कि तुम्हारा रब कौन है, ताकि तुम शिर्क ना करो, तुम गलत काम ना करो, दुनिया में फसाद ना करो, जुल्म ना करो, लोगों के हक ना मारो। ये सारा जो अल्लाह सुब्हानहू तआला का पैगाम था वो नबियों के थ्रू ही इस दुनिया में आया था।
وہی تو وہی آ رہی تھی. اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد وحی کا سلسلہ ختم ہو گیا. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اپنی لاسٹ وحی جو یہ قرآن پاک ہے نا اس کو محفوظ کر دیا. ایک چیز کی، ایک حرکت کی بھی، جیسے ہوتا ہے نا زبر زیر پیش کی بھی کوئی چیز چینج نہیں ہے، بالکل وہی کا وہی پیغام ہے. اب پیغام از ہیئر، رائٹ؟ تو اس کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ نے میری اور آپ کی، ہر مسلمان کی یہ ذمہ داری کر دی کہ تمہیں یہ پیغام پہنچ گیا ہے، تم اس کو سیکھو، اس پہ عمل کرو، اور اگلی نسل کو، جو آنے والی نسل ہے، اس کو تم نے نسل در نسل یہ پیغام دینا ہے. تو جب ہمیں خود پتا ہوگا تبھی تو ہم پیغام دیں گے. پرابلم یہیں پہ تو آ جاتی ہے. ابھی تک تو ہم اپنے اراؤنڈ ہی پیغام دیتے ہوئے پورے نہیں اترے. میں نے جیسے اپنی اسٹوڈنٹ کو، آپ لوگوں کو میرا میسیج ملا ہوگا، میں نے یہی کہا تھا کہ میں ایسے ہی سرچ کر رہی تھی کہ انڈیا اینڈ پاکستان میں آلموسٹ 400 ملین مسلمان ہیں. 450 ملین رفلی میں دیکھ رہی تھی. اب دیکھیں، چلو بچے نکال دیں، بہت بوڑھے بھی نکال دیں، اگر ہم تھوڑے بھی لے لیں، اگر 200 ملین لوگوں تک تو ہمیں پیغام پہنچانا ہے نا. اگر دیکھیں میں پہنچا رہی ہوں، میں کوشش کر رہی ہوں، آپ میں سے جتنے اسٹوڈنٹ، آپ دیکھیں، اگر آپ فیس بک میں ہی آپ دیکھتی ہیں، ایک لیکچر ہے فار ایگزامپل 100,000 لوگ اس کو دیکھ رہے ہیں. یوٹیوب میں اگر 50,000 تک لوگ دیکھ رہے ہیں یا کچھ بھی ہے، آپ میں سے ہر کوئی اپنے دائرے میں یہ پیغام آگے پہنچانا شروع کر دے. کوئی، اللہ سبحانہ تعالیٰ کسی کی زندگی میں قرآن کھل جائے، کیونکہ اس کے علاوہ ہمارے پاس کچھ نہیں ہے. حدیث ہے اور قرآن ہے، لیکن سب سے پہلے قرآن کھلے گا تو حدیث بھی کھلے گی نا انشاءاللہ. تو یہ پیغام میرے اور آپ کو، آپ یہ کین یو امیجن کہ آپ جو یہاں پہ بیٹھے ہو یا کسی بھی جگہ پہ، آپ کوئی بھی قرآن کلاس ہوتی ہے، کوئی بھی پڑھا رہا ہوتا ہے، میں یہ نہیں کہ صرف میری کلاس کی بات ہے، آپ ذرا یہ سوچیں کہ اللہ نے ہمیں چن لیا ہے. اس وقت ہزاروں کروڑوں لوگ ہیں جو کسی اور جگہ پہ مصروف ہیں. کوئی ٹی وی دیکھ رہا ہوگا، رات پاکستان میں تو 9:30 ہے، کوئی ڈرامہ دیکھ رہا ہوگا، کوئی ایسے خبریں دیکھ رہا ہوگا، کوئی بور ہو رہا ہوگا تو ٹی وی پہ کچھ دیکھ رہا ہوگا. آپ اس وقت اللہ کا پیغام سننے کیوں بیٹھے ہیں؟ کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آپ کو اس کے لیے چن لیا ہے. تو اب آپ نے کیا کرنا ہے کہ جتنے لوگوں تک یہ پیغام ہے پہنچانا ہے. اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اب تو اتنی آسان، میڈیا دیکھے کتنی آسانی والا ہو گیا. لوگ کہتے ہیں، ہم بھی کہتے ہیں کہ میڈیا کی وجہ سے بڑی خرابیاں ہوئیں، لیکن میڈیا کی وجہ سے خیر بھی تو کتنی بڑی ہے. اب اٹ آل ڈیپینڈ کہ آپ اس کو یوز کیسے کرتے ہیں. میں کیسے کر رہی ہوں، آپ کیسے کر رہے ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ مجھ سے اور آپ سے وہ کام کروا لے کہ قیامت کے دن، میں کبھی سوچتی ہوں آنیسٹلی کہ فتح مکہ کے موقع پر ایک بات ہوتی ہے نا کہ اتنے مسلمان، کتنے سے چھوٹے سے مکہ میں مسلمان تھے، صرف 10 سال میں اتنے مسلمان ہو گئے. فتح مکہ کے موقع پر اتنے مسلمان تھے. آپ سوچیں آج کے دور میں کوئی مشکل تو نہیں ہے نا. ہم جب اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے حاضر ہوں گے، اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے کھڑے ہوں گے، تو فخر سے کہہ سکیں گے کہ یا پاک پروردگار، ہم اپنا کام کر رہے تھے. ہمارے زمانے میں تو اتنا میڈیا عام تھا کہ ہم نے کوشش کی کہ جتنے لوگ غلطی سے بھی کلک کر دیں گے تو شاید قرآن تک آ جائیں، کیونکہ واللہ لوگ پیاسے ہیں. ان کو پتہ نہیں ہے. جن کی زندگی میں پھر جب قرآن کھلتا ہے نا تو اسی لیے تو رونے نکلتے ہیں، اسی لیے تو ان کو سمجھ نہیں آتی کہ میرے ساتھ ہو کیا رہا ہے، کیوں میرا دل بے چین ہو رہا ہے، کیوں میرا دل ایسے ہو رہا ہے کہ جیسے میں اس کی طرف کھنچتا چلا جا رہا ہے. کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں تو بینہ بیان کر دیا کہ قرآن کے علاوہ کہیں سکون نہیں ہے. اللہ بذکر اللہ تطمئن القلوب، ہم نے ابھی پڑھا، پچھلی کلاسز میں پڑھا نا کہ دلوں کا سکون جو ہے نا وہ صرف قرآن میں ہے. تو جیسے قرآن ان کی زندگیوں میں کھلتا ہے، ان کو سکون محسوس ہوتا ہے، اور ان کو لگتا ہے کہ یہ کیا مطلب، کیوں مجھے وہ جو فیلنگ ان کے پاس نہیں آتی ہے نا، تو ان کو وہ بے چین اس لیے کر دیتی ہیں، اور وہ پھر جڑ جاتے ہیں قرآن کے ساتھ.